वजीर आजम शहबाज शरीफ ने पीटीआई को फिर मुज़ाकरात की दावत दे दी। कमीशन के बजाय पार्लिमानी कमेटी बनाने की पेशकश। विफाकी काबीना से खिताब में कहा, आए बैठे, हम हाउस की कमेटी बनाने के लिए तैयार हैं। 26 नवंबर की बात करते हैं तो फिर 2014 के धरनों पर भी हाउस कमेटी बने। 2018 में भी जुडिशल कमीशन नहीं, हाउस कमेटी बनाई गई थी। की पेशकश मुस्तरद कर दी। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौहर ने कहा कि वजीर आजम की ऑफर को कबूल नहीं की जा सकता। हुकूमत के खिलाफ दी है। वजीर आजम का बयान गैर मुतल्लका और हमारी मुतालबात से हटकर है। हमने मैंडेट की तो अभी बात भी नहीं की। असीरों की रिहाई और वाकयात पर जुडिशल कमीशन का मुतालबा। टीका काला कानून है, मीडिया पर मजीद कतगन लगी है। पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा रजा रब्बानी का मुतनाज़ बिल पर कराची प्रेस क्लब में मुकालमे से खिताब। कहा, पार्लियामान में बगैर किसी बहस के बिल मंजूर कर लिया गया। ऐवान में बिल पर डिस्कशन नहीं होती। रस्मी तौर पर बिल को स्टैंडिंग कमेटी में भेजा जाता है। सदर प्रेस क्लब फाजिल जमीली ने कहा, नून लीग चाहती थी कि पीका कानून बने, लेकिन इसमें पीपल्स पार्टी भी शामिल हो गई। इस्लामाबाद हाईकोर्ट बार ने भी पीका तरमीमी एक्ट को काला कानून करार दे दिया। मजम्मती करारदाद में कहा, कानून सहाफ़ी बरादरी के साथ मिलकर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चैलेंज किया जाएगा। इस्लामाबाद में सहाफ़ियों के वफ़द की महमूद खान अचकज़ई से मुलाकात। महमूद अचकज़ई ने कहा, पीका कानून में तरमीम लाकर सहाफ़त और सहाफ़ियों की आज़ादी पर वार किया गया। हमें बताया कुछ जाए और किया कुछ और जाए, ये मंजूर नहीं। पीका एक्ट तरमीमी बिल से मुतालिक सदर मुमलिकत से बात की थी। मुझे कहा गया मोहसिन नकवी की सहाफ़ियों से मुलाकात में तजावीज़ दी जाएंगी। सुबह पता चला कि सदर मुमलिकत पीका तरमीमी बिल पर दस्तखत कर चुके। मौलाना फजल रहमान कहते हैं, पीका एक्ट का बराह रास्त असर मुल्क की सहाफ़त पर पड़ता है। सहाफ़ियों को भी सोशल मीडिया खराबियों पर कोई इख्तलाफ नहीं। सेनेटर फैसल वोडा कहते हैं, पीका एक्ट पीटीआई दौर में ऑर्डिनेंस के जरिए आया। मैंने तजवीज़ दी थी कि कानून में ये भी हो कि इत्तलाक सिर्फ सहाफ़ियों पर नहीं, सब पर होगा। कायमा कमेटी के चेयरमैन पीटीआई रहनुमा ने एक्ट की हिमायत कर दी। जमहूरी निज़ाम के अंदर पार्लियामेंट का बनाया कानून सबको मंजूर करना होगा। बानी पीटीआई के वकील नईम पंचोता कहते हैं, बानी पीटीआई ने चीफ जस्टिस और आईनी बेंच के सबरा को मेरे तवस्सुत से अलग अलग खतूत भिजवाए। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने खत वसूल करने से इनकार तो दोनों खतूत बजरिया कोरियर इरसाल कर दिए। खत में 26 नवंबर डी चौक की तहकीकात और जुडिशल कमीशन बनाने की दरख्वास्त की गई। मेरे बच्चों, आपने खेलना है, खिलवाड़ नहीं करना। वजीर आला पंजाब मरियम नवाज का खेलता पंजाब की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा, कोई कहे मेरे लिए बाहर निकलो, पुलिस और रेंजर्स की हड्डियां तोड़ दो, खुद को जेल में बंद करा दो, मुल्क को आग लगा दो, तो कहना पाकिस्तान हमारी रेड लाइन है। आपके कदम मुल्क के खिलाफ नहीं उठने चाहिए। कहा, किसी के पास हुनर है और वसाइल कम है तो ताउन करना मेरा फर्ज है। मरियम नवाज ने खेलों की मशल एक खिलाड़ी से लेकर दूसरे को मुंतकिल की। खिलाड़ियों ने मरियम के साथ सेल्फियां भी लीं। सिविलियंस के मिलिट्री ट्रायल के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील पर समाअत आज फिर होगी। गुज़श्ता रोज की समाअत में जस्टिस हसन अजहर रिजवी ने रिमार्क्स दिए। 21वीं तरमीम के फैसले में मेहरान और कामरा बेसिस का भी जिक्र है। जीएचक्यू पर हमला करने वालों का ट्रायल कहाँ हुआ था? अरबों रुपए के 2 तैयारे तबाह हुए। क्या 9 मई का जुर्म इन दहशतगर्दी के वाकयात से ज्यादा संगीन है? वजारत दिफा के वकील ने बताया, मेहरान बेस हमले के तमाम दहशतगर्द मारे गए थे। जस्टिस हसन ने सवाल किया, मारे जाने से हमले की फाइल बंद हो गई? वकील ने कहा, तहकीकात यकीनी तौर पर हुई होंगी। जस्टिस हसन ने रिमार्क्स दिए, उन तमाम हमलों की बुनियाद पर तरमीम की गई थी कि ट्रायल में मुश्किलात हैं। कामरा बेस पर हमले के मुल्जिमान का क्या हुआ? उनका ट्रायल कहाँ हुआ था? ख्वाजा हारिस ने कहा, इस पर हिदायत लेकर आगाह करूंगा। वजारत दिफा के वकील के दलाइल मुकम्मल।
وفاقی حکومت کی منظوری کے بعد وفد افغانستان روانہ کیا جائے گا۔ مذاکرات دونوں اطراف کے قبائلی اقوام کے درمیان ہوں گے۔ خوارج سے کوئی مذاکرات نہیں ہوں گے۔ مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر سید کہتے ہیں صوبائی حکومت کو سفارتی تعلقات قانونی پیچیدگیوں کا بخوبی ادراک ہے۔ افغان حکومت سے مذاکرات کے لیے ٹی او آرز وفاقی حکومت کو منظوری کے لیے بھیجیں گے۔ وقت میں قبائلی نمائندین، مذہبی اور سیاسی رہنما شامل ہوں گے۔ برآمدات پر مبنی معاشی ترقی کے خواہاں ہیں، ایکسپورٹ میں اضافے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی پاکستان بزنس کونسل کے وفد سے گفتگو، کہا کراچی میں فیس لیس کسٹم اسسمنٹ سسٹم قائم کیا گیا، تمام شعبوں میں عنقریب خود کار نظام قائم کیے جائیں گے، محصولات میں اضافہ ہماری اولین ترجیح ہے۔ وفد نے وزیر اعظم کو ملک کے حالیہ معاشی استحکام پر خراج تحسین پیش کیا۔ جماعت اسلامی کا مہنگی بجلی اور آئی پی پیز کے خلاف آج ملک گیر احتجاج کا اعلان۔ حافظ نعیم الرحمان کہتے ہیں حکمرانوں کو بجلی سستی کرنا ہوگی، ناجائز ٹیکس واپس لینا ہوں گے، عوام کے حقوق کے لیے پرام مزاحمتی تحریک ری لانچ کر رہے ہیں۔ موجودہ حکمران فارم 47 سے اقتدار میں آئے، مقامی اور عالمی اسٹیبلشمنٹ کی طرف دیکھنے والے سیاست نہیں کر سکتے، واشنگٹن سے توقعات وابستہ رکھنے والے بھی ساتھ ڈوبیں گے۔ مراکش کشتی حادثے میں بچ جانے والے 7 پاکستانیوں کی وطن واپسی، ایف آئی اے نے اسلام آباد ایئرپورٹ سے حراست میں لے لیا۔ ایجنٹ سے متعلق پوچھ گچھ، مسافروں کا تعلق گجرات، حافظ آباد، سیالکوٹ، منڈی بہاؤدین، گجرانوالہ سے ہے۔ ترجمان ایف آئی اے کے مطابق ایجنٹوں نے شہریوں کو وزٹ ویزے پر ایتھوپیا اور بعد ازاں سینیگال بھجوایا، پھر غیر قانونی طریقے سے سمندری راستے اسپین لے کر جا رہے تھے۔ محبت پانے کے لیے امریکہ سے آنے والی خاتون ڈٹ گئیں، کہتی ہیں انہیں پیسے نہیں چاہیے، پیسے بہت ہیں۔ امریکی خاتون پارکنگ میں بیٹھے بیٹھے تھک گئی لیکن ندال نہ آیا۔ 19 سال کا ندال میمن فیملی سمیت غائب ہو گیا۔ امریکی خاتون کا دعویٰ ہے کہ ندال سے آن لائن شادی کی تھی۔ پولیس نے خاتون کو چھیپا ہیڈ آفس منتقل کر دیا۔ پاکستان کرکٹ بورڈ نے چیمپئنز ٹرافی کی افتتاحی تقریبات کا شیڈول تیار کر لیا۔ قذافی اسٹیڈیم کی تعمیر نو کی افتتاحی تقریب 7 فروری کو ہوگی۔ وزیر اعظم شہباز شریف متوقع مہمان خصوصی ہوں گے۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی کی افتتاحی تقریب 11 فروری کو ہوگی۔ صدر آصف زرداری متوقع مہمان خصوصی ہوں گے۔ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے لیے قومی اسکواڈ کا اعلان جلد متوقع۔ فخر زمان کی ٹیم میں واپسی کا امکان۔ میگا ایونٹ کی چمچماتی ٹرافی پھر لاہور پہنچ گئی۔ آج سے ملک کے مختلف شہروں کی سیر کرائی جائے گی۔ چیمپئنز ٹرافی کے لیے غیر ملکی ٹیموں کا پاکستان آنے کا شیڈول سامنے آ گیا۔ ذرائع نے بتایا ٹیموں کی تاخیر سے پہنچنے کے باعث فوٹو شوٹ منسوخ، کپتانوں کی مشترکہ پریس کانفرنس بھی نہیں ہوگی۔ ایونٹ میں شرکت کے لیے نیوزی لینڈ اور جنوبی افریقہ کی ٹیمیں اگلے ہفتے پاکستان آئیں گی۔ انگلینڈ 18 اور آسٹریلیا کی ٹیم 19 فروری کو پاکستان پہنچے گی۔ افغان ٹیم 12 فروری کو آئے گی۔ بھارت اور بنگلہ دیش کی ٹیمیں 15 فروری کو دبئی روانہ ہوں گی۔ چیمپئنز ٹرافی کا آغاز 19 فروری سے ہوگا۔ اور پاکستانی نژاد برطانوی باکسر آدم عظیم ورلڈ چیمپئن سرگئی لیپینٹ سے مقابلے کے لیے تیار، کہتے ہیں 4 سال کی عمر سے باکسنگ کر رہا ہوں، مقابلے کے لیے سخت ٹریننگ کی ہے، مداح ہفتے کی رات میچ ضرور دیکھیں۔ آدم اور سرگئی کا مقابلہ 21 فروری کو اسپورٹس اور ARY ایپ پر براہ راست دکھایا جائے گا۔ لندن کے ویمبلے ارینا میں مقابلہ دیکھنے ہزاروں لوگ پہنچیں گے۔